बुलेटिन में सबसे पहले आपको मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल के मुतालिक अपडेट करें। भारत के रियासती जबर के खिलाफ मकबूजा कश्मीर में मुकम्मल हड़ताल की जा रही है। हुर्रियत क़यादत की अपील पर मकबूजा वादी के कारोबारी और तिजारती मराकज़ बंद हैं। यासीन मलिक की जमात जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट पर भारतीय पाबंदी के फैसले की हुर्रियत क़यादत ने शदीद मजम्मत की है। हुर्रियत क़यादत का कहना है कि मकबूजा वादी की जमातों पर पाबंदी कश्मीरियों की जिद्दोजहद के खिलाफ भारत का इंतकामी हरबा है। यौम पाकिस्तान के मौके पर मोदी सरकार बौखलाहट का शिकार। एक तरफ वजीर आजम इमरान खान को नेक ख्वाहिशात का पैगाम भेजने का ड्रामा रचा तो दूसरी जानिब हाई कमीशन में होने वाली तकरीब का बायकॉट कर दिया। भारतीय अपोजिशन और मीडिया की नरेंद्र मोदी पर इस मामले पर सख्त तनकीद, दोगलेपन और यू टर्न के ताने दे दिए। नरेंद्र मोदी के पाकिस्तानी अवाम के लिए नेक तमन्नाओं के गैर मुतवक्का पैगाम पर भारत में इजहार हैरत और तनकीद की जा रही है, जिसकी खबर वजीर आजम इमरान खान के सोशल मीडिया पर पैगाम से मिली। खैर सगाली के ये पैगाम ऐसे वक्त में सामने आया जब नई दिल्ली में भारतीय अहलकार पाकिस्तानी हाई कमीशन जाने वालों को हिरासा कर रहे थे और यौम पाकिस्तान की तकरीब में शिरकत से रोक रहे थे। भारतीय वजारत खारजा ने कश्मीरी हुर्रियत क़यादत की शिरकत को बहाना बनाकर नई दिल्ली और इस्लामाबाद में यौम पाकिस्तान की तकारीब का बायकॉट किया। एक तरफ बायकॉट, दूसरी तरफ खैर सगाली का पैगाम। इस दोहरे मेयार को अपोजिशन रहनुमाओं और भारतीय सहाफियों ने मोदी की रियाकारी करार दिया। कांग्रेस रहनुमा का कहना था कि मोदी की जंगी पॉलिसी इलेक्शन ड्रामा है। मकबूजा कश्मीर के साबिक वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि अगर खैर सगाली पैगाम भेजना रिवायत है तो हाई कमीशन आने वालों को डराना धमकाना कौन सी रिवायत है। महबूबा मुफ्ती ने भी इस तजाद को मोदी की इलेक्शन पॉलिसियों का नतीजा करार दिया। अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट में शाया कॉलम में भी मोदी की खारजा पॉलिसी पर तनकीद की गई है। सहाफी बरकत ने लिखा है कि पाकिस्तान के खिलाफ फौरी एक्शन की बात करने वाले मोदी चीन का मामला आते ही ठंडे पड़ जाते हैं। और अब आपको बताएं कि कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी गुड़गांव में मुसलमान खानदान पर क़यामत ढाने वाले इंतहा पसंदों पर बरस पड़े और कहा कि आरएसएस और बीजेपी सियासी कुव्वत हासिल करने के लिए नफरत और तासुब फैला रहे हैं। चौकीदार के रूप में चोर सब कुछ चोरी करके ले जाएगा, अवाम अपने लिए नहीं तो अपने बच्चों के लिए उठ खड़े हों। कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी के मुशीर सैम पिट्रोडा ने बालाकोट हमले पर सवालात उठा दिए। उन्होंने कहा कि दुनिया पूछ रही है कि बालाकोट में आखिर हमने किस हदफ को निशाना बनाया, कहां हैं वो 300 लोग जो मारे गए। कांग्रेस की जानिब से बालाकोट हमले से मुतालिक सवाल पर बीजेपी चीफ अमित शाह की कड़ी तनकीद। राहुल गांधी से सैम पिट्रोडा के बयान पर मुआफी मांगने का मुतालबा कर दिया। कहा माजी में अपने रहनुमाओं के मुतनाज़े बयानात को इनफरादी राय कहकर तवज्जो हटाना कांग्रेस की रविश रही है। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं कि न्यूजीलैंड में दहशतगर्दी के वाक़े में शहीद होने वाले सैयद अरीब की मैयत क्राइस्टचर्च से पाकिस्तान के लिए रवाना कर दी गई है। मैयत अमारात की परवाज के जरिए दुबई के रास्ते कराची लाई जा रही है। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक मैयत कल सुबह कराची पहुंचेगी। कराची के रिहायशी अरीब क्राइस्टचर्च की मस्जिद में दहशतगर्द की फायरिंग से शहीद हुए थे। बुलेटिन में आगे बढ़े और आपको बताएं कि वफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद एक बार फिर मुखालिफिन पर बरस पड़े। पूछा कि इस मुल्क में चोर रहेंगे या चौकीदार। बिलावल भुट्टो जरदारी वालिद की वजह से अपना सियासी मुस्तकबिल बर्बाद कर रहे हैं। बिलावल करप्शन के खिलाफ बाहर निकलते तो कौमी हीरो होते। अगर बिलावल बाहर निकलता करप्शन के खिलाफ, चाहे उसमें कोई क्यों ना आता हो, तो मैं आपको यकीन से कहता हूं कि वो कौमी हीरो होता। वो कौमी हीरो हो गया है। उसकी सारी सियासत को नेस्त और नाबूद कर दिया है। मैं ये समझता हूं कि बिलावल ने अपनी जिंदगी की ऐसी हमाकत की है कि अपना सारा कैरियर तबाह किया। सिंध में मजबूर हैं लोग और पीटीआई ने सिंध में सही तौर पर काम नहीं किया। अगर पीटीआई सिंध में सही तौर पर काम करती तो आज पीटीआई का झंडा जिस तरह सारे मुल्क में है, इस तरह सिंध में और बुलंद होता। 30 जून से पहले ये झाड़ू फिरेगा, झाड़ू फिर के रहेगा। या इस मुल्क में चोर रहेंगे या चौकीदार रहेंगे। पीपल्स पार्टी के खुर्शीद शाह कहते हैं कि सुना है पीपल्स पार्टी क़यादत के खिलाफ पंजाब असम्बली में करारदाद लाई जा रही है। ऐसा हुआ तो सिंध असम्बली और कौमी असम्बली में भी करारदादें आएंगी। खुर्शीद शाह ने यह भी कहा कि अगर आप बाज ना आए तो हम भी बाज नहीं आएंगे। अगर ऐसा हुआ तो पाकिस्तान तबाही और खून रेजी की तरफ जाएगा।
ایک اور اہم معاملے سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کریں کہ سندھ سے 2 نوعمر ہندو لڑکیوں کے اغوا کا وزیر اعظم عمران خان نے نوٹس لے لیا ہے، اور وزیر اطلاعات فواد چودھری نے سوشل میڈیا پر ایک بیان میں کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ہدایات جاری کر دی ہیں۔ فواد چودھری کا کہنا تھا کہ لڑکیوں کے بارے میں ایسی اطلاعات ہیں کہ انہیں رحیم یار خان منتقل کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی ہے کہ اس معاملے کی فوری تحقیقات کی جائیں اور اگر ایسا ہے تو بچیوں کو بازیاب کروایا جائے۔ سونی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم آباد تجھے جیسے لازوال ملی نغمے کی سونی آواز خاموش ہو گئی۔ شہناز بیگم 67 برس کی عمر میں ڈھاکہ میں انتقال کر گئی ہیں۔ دل کا دورہ جان لیوا ثابت ہوا۔ ترجمان پاکستانی دفتر خارجہ نے شہناز بیگم کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ 2 ہندو لڑکیوں کی مبینہ گمشدگی کے معاملے پر پولیس نے ایک شخص کو حراست میں لے لیا ہے۔ پولیس کے مطابق خانپور سے حراست میں لیے گئے شخص نے مبینہ طور پر نکاح میں مدد کی تھی۔ پولیس کے مطابق گزشتہ ہفتے 2 ہندو بہنیں ڈہرکی سے مبینہ طور پر لاپتہ ہو گئی تھیں۔ ڈہرکی تھانے میں دونوں لڑکیوں کے مبینہ اغوا کا مقدمہ درج کرایا گیا تھا۔ 22 مارچ کو دونوں لڑکیوں نے منظر عام پر آ کر نکاح کر لیا تھا اور دونوں بہنوں نے میڈیا کے سامنے اپنی مرضی سے نکاح کا اعتراف کیا تھا۔ ہندو لڑکیوں کے مبینہ اغوا کے معاملے پر وزیر اطلاعات فواد چودھری نے بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج کو جواب دیا ہے۔ وزیر اطلاعات کا کہنا ہے کہ ہندو لڑکیوں کا معاملہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے، یہ مودی کا بھارت نہیں جہاں اقلیتوں سے ناروا سلوک کیا جاتا ہے۔ وزیر اطلاعات نے مزید کہا کہ یہ عمران خان کا نیا پاکستان ہے، یہاں اقلیتوں کو مساوی حقوق حاصل ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ بھارتی اقلیتوں کے حقوق کے معاملے پر بھی ایسا ہی رد عمل دیں گی۔ بھارتی وزیر خارجہ نے بھارتی ہائی کمشنر سے واقعے کی رپورٹ طلب کی تھی۔ گھڑ سواری ایک خطرناک اور عمومی طور پر مردوں سے منسوب کیا جاتا ہے یہ کھیل، لیکن پاکستان میں اب لڑکیاں نہ صرف گھڑ سواری سیکھ رہی ہیں بلکہ نیزہ بازی کے مشکل کھیل میں بھی مہارت دکھا رہی ہیں۔ سرپٹ بھاگتے گھوڑے اور زمین پر لگے ٹارگٹ کو نشانہ بنا کر اٹھانا کوئی آسان کام نہیں، مرد شہ سواروں کے لیے بڑی ہمت کا کام قرار دیا جاتا ہے۔ لیکن اب زمانہ بدل رہا ہے اور نوجوان لڑکیاں بھی اس کھیل کی طرف آ رہی ہیں۔ وہ گھڑ سواری سیکھتی ہیں اور پھر نشانے میں مہارت حاصل کرنے کی مشق کرتی ہیں، اور جب ماہر ہو جاتی ہیں تو پھر ان کے لیے نیزہ بازی مشکل نہیں رہتی۔ ان صنف نازک شہ سواروں کا کہنا ہے کہ یہ قطعی خطرناک کھیل نہیں، والدین سپورٹ کریں، تکنیک اور مہارت حاصل کریں تو مردوں کو پیچھے چھوڑ دیں۔ I don't think it's only meant for boys because آج کل لڑکیاں بھی آ رہی ہیں and they're doing so well in this field and they're doing so good. I think لڑکیوں کو بھی پروموٹ کرنا چاہیے۔ بہت انٹرسٹنگ ہے، لڑکیوں کو بھی کرنا چاہیے، آنا چاہیے کیونکہ بہت کم لڑکیاں ہیں۔ پاکستان میں اس کا ٹرینڈ کم ہے جو کہ ود ٹائم یہ ود ان گرلز ایمرج ہو رہا ہے۔ خواتین نیزہ بازوں کی تعداد ابھی 10 سے بھی کم ہے۔ شہ سواروں کا کہنا ہے کہ لڑکیوں کی جھجک جلد ختم ہوگی اور وہ اس کھیل کی طرف آئیں گی اور وہ بھی دنیا میں پاکستان کا نام روشن کریں گی۔ کیمرامین سفیر احمد کے ساتھ حفصہ عثمان، جیو نیوز، لاہور۔ لاہور میں فوڈ فیسٹیول کے دوسرے روز بھی انواع و اقسام کے چٹپٹے کھانوں اور میوزک کے تڑکے نے شائقین کو خوب محظوظ کیا۔ لاہور سے میں رپورٹ کریں گی جیو نیوز کی نمائندہ نوین علی۔ لاہور لیک سٹی میں سجے کوک میوزک اینڈ فوڈ فیسٹیول میں دوسرے روز بھی رونقیں عروج پر۔ فیسٹیول کا نام سنتے ہی خوابوں کے شوقین لاہور یہ کھچے چلے آئے۔ دیسی بدیسی کھانوں کی مہک نے شرکا کی اشتہا بڑھا دی۔ بچوں کی انجوائمنٹ کا بھی پورا اہتمام تھا۔ فیسٹیول میں بہت مزہ آ رہا ہے، بہت اچھا ہے، بڑی مزے کی خوشبو آ رہی ہے اور ہم نے پیزا کھایا، پاستا کھایا، بہت انجوائے کیا ہے۔ ابھی تک تو وسابی کھایا ہے اور ڈیلش کھایا ہے، بہت مزے کھانے ہیں، ہمیں یہاں پہ بہت مزہ آ رہا ہے۔ ہم نے بہت سارے کھانے کھائے ہیں اور ابھی بھی ہمارا دل نہیں چاہ رہا گھر جانے کے لیے۔ بچے تو خوش تھے ہی، بڑوں نے اسے فیملی ایونٹ اور تفریح کا ذریعہ قرار دیا۔ بہت مزہ آ رہا ہے، اٹس سچ اے گریٹ آئیڈیا کہ یہاں فیملیز اکٹھی آ سکتی ہیں۔ فوڈ بھی ہے، میوزک بھی ہے اور بچوں کے ساتھ ہم سب انجوائے کر رہے ہیں۔ I've brought my family from Islamabad and they're having a really good time. لذیذ کھانوں کے ساتھ میوزک کا تڑکا، شرکا گویا ایک ٹکٹ میں دو مزے لیتے رہے۔ Assalamu alaikum, I'm Huma Amirsha. And I'm Abdullah Sultan. For more videos and updates, What you have got to do, you have got to click the subscribe button. don't forget to watch Geo News.